हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं, हमारे चैनल्स की अब स्टोरीज शुरू हो गई हैं और हमारे चैनल की अब तीसरा नॉवल है जिसका नाम है एक रात की दुल्हन, वो शुरू होने जा रहा है। उम्मीद है आप सबको बहुत पसंद आएगा। हमारे साथ जुड़े रहिएगा और अगले एपिसोड्स के लिए लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो आइए चलते हैं एपिसोड 1 की तरफ, एक रात की दुल्हन। अम्मा, आज खाने में क्या पका है? दाल पकी है। हाय अम्मा, क्यों घर में आते ही दिल जला देती हो? आज तुम लेट क्यों आई नूरी? अम्मा, वो मेरी दोस्त है ना सबा, उसका भाई अमेरिका से आ रहा है, तो सबा मुझे अपने साथ मार्केट ले गई थी शॉपिंग करने। नूरी, तुझे 1000 बार बोला है, तेरे पापा को नहीं पसंद, तू मार्केट मत जाया कर। बस अम्मा, बाबा ने हमें पाबंदियों के सिवा दिया ही क्या है? बाजी की शादी की उम्र निकल गई, लगता है मेरा भी यही हाल होगा। नूरी, अपनी जुबान बंद रख। हम गरीब लोग हैं और हमारे पास इज्जत के सिवा और कुछ नहीं। बस अम्मा, मैं किसी गरीब से शादी नहीं करूंगी। नूरी, तेरी बहुत जुबान चलने लगी है। सही कहते थे सब कि इसे कॉलेज ना भेजो, खराब हो जाएगी। खैर अम्मा, तू नाराज ना हो और मुझे खाना दे। एक बार फिर मैंने अम्मा को बातों में लगाकर गुस्सा भुला दिया। हम 3 बहनें हैं और 2 भाई थे। दोनों भाई शादी करके अलग घरों में जा चुके थे और मेरे अब्बा एक जागीरदार की मुंशी थे और मेरे अब्बा की तनख्वाह में मुश्किल से हमारा गुजारा होता था। अम्मा, मुझे नया सूट दिलवा दो। प्यारी अम्मा, मैं सबसे छोटी थी तो अम्मा मेरे लाड उठाती थी। मेरी बड़ी बहन कुंवारी थी तो उससे छोटी का रिश्ता खाला के बेटे से तय हो चुका था। क्यों, क्या जरूरत पड़ गई सूट की? वो सबा का भाई आ रहा है तो उनके घर फंक्शन है और मुझे भी जाना है। कोई जरूरत नहीं जाने की, तेरे अब्बा नाराज होगा। देखो अम्मा, जाना तो है मैंने हर हाल में। अगर तू अब्बा को नहीं बताएगी तो इसे कैसे पता चलेगा? वो रात को 1 बजे घर आता है। सब्बा, अम्मा को क्यों इतना तंग करती हो बाजी? क्या हमें खुश रहने का कोई हक नहीं? इतनी बड़ी दावत है। अच्छा, कल चलना मेरे साथ बाजार। अम्मा राजी हो गई और मेरी खुशी की इंतहा नहीं थी। मैं कॉलेज नहीं गई, अम्मा के साथ बाजार गई। पर्पल सिल्क का सिंपल सूट लिया और साथ गोल्डन दुपट्टा जिस पर खूबसूरत लेस लगी थी। बाजी ने सिलाई किया और मैं 20वीं मर्तबा पहनकर चेक कर चुकी थी। इतनी गुर्बत में भी मैं इतनी हसीन थी, देखने वालों की एक बार निगाह रुक जाती थी। खैर, मैं सबा के घर जाने के लिए तैयार हुई। पर्पल सूट में मैं और भी हसीन लग रही थी। जब मैं सबा के घर पहुंची तो हर शख्स की निगाह मुझ पर थी। मैं समझी मैं अजीब लग रही हूँ। वो तो सबा मेरे पास आई और बोली, ये ड्रेस कहाँ से लिया और आज तो कयामत लग रही हो। मैं शुक्रिया कहकर बैठ गई। सपा ने कहा, उठो और सारे इंतजामात देखो, भाई आने वाले हैं। क्यों आए नहीं अभी? नहीं आ नहीं आ चुके हैं, अंदर हैं। मैं किचन की तरफ जाने लगी तो हाल में अंधेरा था। मैं किसी से टकरा गई, इसने मुझे पकड़ लिया। अचानक से लाइट आ गई। सामने एक खूबसूरत जवान था जो मेरी तरफ देखे जा रहा था। मैं बोली, कौन हो तुम? ओह सॉरी, मैं शर्जील, अभी अमेरिका से आया हूँ। ओह, तो आप हैं सबा के भाई? जी। और आप? मैं सबा के कॉलेज की फ्रेंड। अच्छा, तो आप हैं नूरी? जी, पर आपको मेरा नाम कैसे पता? सारा दिन फोन पर नूरी नामा सुन सुन कर मेरे कान पक चुके हैं। सबा भी आ गई। यार नूरी, यहाँ खड़ी हो? अच्छा, तो शर्जील भी यहाँ पहुँच चुके हैं। नूरी, ये मेरा भाई है। जी, तारुफ हो चुका। आज सबा भी ब्लैक ड्रेस में बहुत प्यारी लग रही थी। वहाँ जितनी देर रही, शर्जिल की आंखों का हसार मेरे इर्द गिर्द रहा। मैं दिल ही दिल में बहुत खुश हुई क्योंकि मेरी सारी तवज्जो शर्जिल की तरफ ही रही। पर वहाँ और भी बहुत सी निगाहों ने मुझे बहुत
مجھے بہت غور سے دیکھا۔ اگلے دن میرے بابا کو جاگیردار ملنے آیا اور پتہ نہیں ایسا کیا کہا کہ ابا بہت اداس تھے اور اماں سے بولے شادی کی تیاریاں کرو۔ یہ نہیں بتایا کہ کس کی۔ اس کے ایک ہفتے میں شرجیل مجھ سے اظہار محبت بھی کر چکے اور میں تو اپنی ہی ہواؤں میں اڑ رہی تھی۔ نوری یہ لے پکڑ، تیرے لیے شرجیل بھائی نے یہ کچھ گفٹ بھیجے ہیں۔ کالج آتے ہی صبا نے میرے ہاتھ میں ایک بڑا سا شاپر پکڑا دیا۔ میں خوش ہو گئی۔ صبا میری بہت اچھی دوست تھی اور وہ مجھے سچے دل سے اپنی بھابھی بنانا چاہتی تھی۔ صبا کا رشتہ ایک بہت بڑے گھر میں ہو چکا تھا اور لڑکا بھی بہت اچھا تھا۔ کبھی کبھی مجھے اور صبا کو آئس کریم کھلانے لے جاتا تھا۔ میں مڈل کلاس سے بھی نیچے، شاید غریب گھر کی لڑکی، سب کچھ بھول کر آگے ہی بڑھ رہی تھی۔ گھر میں داخل ہوتے ہی سامنے اماں سے ٹاکرا ہوا۔ وہ باہر چولہے پہ بیٹھی ہوئی، نوری کیا پکڑ رکھا ہے ہاتھ میں؟ اماں وہ صبا نے مجھے گفٹ دیے ہیں۔ ہاں، صبا تو جیسے بس تیرے لیے ہی شاپنگ کرتی ہے۔ تیرے باپ کو جس دن پتہ چلا نا، وہ مار ڈالے گا۔ میں نے زور سے کہکا لگایا، کون بتائے گا بابا کو؟ نوری، اب تیرے باپ کی بوڑھی ہڈیوں میں اتنی ہمت نہیں کہ وہ تمہارے چوچلے اٹھائے۔ وہ سامان جو مجھے شرجیل نے دیا تھا، وہ میں نے کھولا تو اس میں ایک خط نکلا جس پر شرجیل نے ایک ہوٹل کا ایڈریس دیا تھا کہ کل تم نے کالج نہیں جانا، یہاں مجھ سے ملنے آنا ہے۔ میرے تو دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں اور اس نے ساتھ یہ بھی بولا کہ اگر تم نہ آئی تو میں سمجھوں گا کہ تم مجھ سے پیار نہیں کرتی۔ شرجیل کی یہ بات سن کر اگلے دن بہت ڈری میں اس ہوٹل کے پاس پہنچی، کیونکہ میں کسی بھی صورت شرجیل کو گنوانا نہیں چاہتی تھی۔ اتنی مشکل سے تو کوئی امیر لڑکا ملا تھا۔ اب تو اس غربت سے میں تنگ تھی، جب بس کا کرایہ نہیں ہوتا تھا اور پیدل گرمی کے دنوں میں کالج جانا پڑتا تھا۔ جب میں ہوٹل کے پاس پہنچی تو شرجیل مجھے ساتھ لے کر ہوٹل کے اندر ایک روم میں لے گیا۔ میرے دل کی دھڑکنیں بہت تیز تھیں۔ میری سانسوں کی آواز میرے کانوں میں گونج رہی تھی۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ ویسے تو میں بہت تیز، چالاک اور چلبلی سی تھی، پر یہاں میرے حواس اڑ چکے تھے، کیونکہ زندگی میں پہلی بار ایک مرد کے ساتھ اکیلی تھی۔ میرے ہاتھ میں جو میری کتاب تھی اسی کو دیکھی جا رہی تھی۔ کاش میں نہ آتی۔ مجھے اپنی غلطی کا احساس ہو رہا تھا۔ اچانک شرجیل نے ایک زور سے دروازے پہ کہکا لگایا۔ ساختہ میں نے اس کی طرف دیکھا۔ وہ دیوار سے ٹیک لگائے میری اس حالت پر غور جائزہ لے رہا تھا اور مسکرائے جا رہا تھا۔ کیا ہوا نوری؟ اس قدر کیوں گھبرا رہی ہو؟ پورا روم خوشبوؤں سے مہک رہا تھا۔ کچھ نہیں، میں بہت ڈر کر بولی۔ وہ میری طرف بڑھا تو اس کے ہر قدم کے ساتھ میں اور زیادہ ڈر رہی تھی۔ دل کر رہا تھا بھاگ جاؤں۔ نوری، کیا تم مجھ سے پیار نہیں کرتی؟ اس نے اپنے ہاتھ سے میرا منہ اور اوپر کیا۔ میرے پسینے نکل رہے تھے۔ اس نے اپنے ہاتھ سے میرا منہ اوپر کیا۔ میرے پسینے نکل رہے تھے۔ میں چپ رہی۔ دیکھو نوری، وہ یہ بولتے ہوئے بیڈ پر میرے ساتھ بیٹھ گیا۔ میں تھوڑی دور ہونے لگی تو شرجیل نے میرے ہاتھ سے پکڑ لیا۔ نوری، تم کیا سمجھ رہی ہو؟ میں نے تمہیں یہاں کیوں بلایا ہے؟ مجھے نہیں پتا، مجھے گھر جانا ہے۔ پلیز شرجیل، مجھے جانے دو۔